ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ना, जब आप गए बाबा साहब की बारगाह में मुरीद होने के लिए, तो बाबा साहब ने ना आपको एक कमरा दिया और मुसल्ला दिया, अपना चारपाई दी हजरत। वो रात को ना जब हजरत नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली जब वो देखा ना, तो क्योंकि खानकाह में चारपाई पे कोई नहीं सोता था, सारे जमीन पे सोते थे हजरत। बाबा साहब भी जमीन पे ही आराम फरमाते थे। सैयद साहब को चारपाई दी गई है। जब नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली ने देखा ना आके, तो देखते क्या है कि सैयद साहब ने, हजरत ख्वाजा साहब ने ना चारपाई उल्टी करके ना जमीन पे लेटे हुए हैं। उन्होंने कहा सैयद साहब ये क्या चारपाई दी तो आप? फरमाया मेरे मुर्शिद जमीन पे हैं, मैं ऊपर कैसे लेट सकता था। बड़े खुश हुए, कैसा पीर भाई आया है भाई। वो फिर रात को ना बाबा साहब देखने आए, तो लिखा है हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ना बाबा साहब के मुसल्ले के चक्कर काट रहे थे। बड़े हैरान हुए, मैंने मुसल्ला नफल पढ़ने के लिए दिया, ये चक्कर काट रहा है। आपने दरवाजा खोल के पूछा सैयद साहब असी मुसल्ला नफल पढ़न नहीं देता है, तुझे चक्कर कटन डे हो। फरमाया बड़े बड़े नफल पढ़े हैं, लेकिन जो 2 नफलों का मजा इस मुसल्ले पे आया, मैं अभी तक इसके इर्द गिर्द चक्कर काट रहा हूं। अपना पढ़ा कुछ और, किसी का पढ़ाया कुछ और। अपना पढ़ा कुछ और, किसी का पढ़ाया कुछ। और मैं कहता हूं हजरत जी बड़ा खुश नसीब है वो जिसको कोई पढ़ा दे, जिसको कोई पढ़ाए। और हैं पढ़ाने वाले पढ़ने वाले कोई नहीं। फिर वही गल मज नहीं मिलन डई तो दुध घटा गई, वो इस काम लिए ने, वो ये इस काम के लिए, वो इनसे अल्लाह का नाम सीख, इनसे अल्लाह का नाम ले। तू क्या इनको समझ रखा है तूने हजरत? है जी हजरत सुल्तान कहते हैं, हजरत फरमाते हैं ना रब बर्श मुअल्ला उते ना रब खाने काबे हूं, ना रब इल्म किताबी लब्बा ना रब विच महराबे हूं, गंगा तीरथ मूल न मिलया पेंड में हिसाबे हूं। अर्ज की थी हजरत सुल्तान फिर मिला कैसे? फरमाते हैं जग दा मुर्शिद मिलया बाहू छुट्टे सब बजाबे हूं, ना मैं जोगी ना मैं जंगम ना मैं किला कलाया हूं, ना मैं पज मसीती बड़िया ना कस्बा खड़काया हूं, चौदम गाफिल सौदम काफिर मुर्शिद फरमाया हूं, जीरे कामिल मुर्शिद बाहू जिन्हें सोना रब मिलाया हूं। जुबानी कलमा हर कोई पढ़दा दिल दा आखे कोई हूं, जिथे कलमा दिल दा पढ़दे जीब नू मिले ना ढाई हूं, दिल का कलमा आरिफ पढ़ दे, दिल का कलमा आशिक पढ़ दे कि जानन यार कलोई हूं, एक कलिमा मैनू पीर पढ़ाया मैं सदा सुहागिन होई हूं। अल्लाहु अकबर है या रसूल अल्लाह है जी या अली है मुर्शिद है जी, मुर्शिद जी वे मुर्शिद जी है हैं जी सुन हैं जी। मैं अल्लाह मुझे ये लफ्ज बोलना अच्छा नहीं लग रहा, मैं आपकी तरबियत के लिए बोल रहा हूं। मज्जा मलाने वाले ने खुदा के बंदो तुम क्या काम कर रहे हो? मैं आप मुझे ये लफ्ज बोलना अच्छा नहीं लग रहा, मुझे पता है हजरत जी 5 कैमरे लगे हुए हैं इस वक्त, लेकिन मैं आपकी तरबियत के लिए बोल रहा हूं। तुमने इन लोगों को क्या समझ रखा है यार? रब का नाम पूछा कि बाबा जी कोई दरूद दसो पढ़न ले। बाबा जी इन्ने सोने सोने रब दे नाम ने, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना। बाबा जी को एक अपनी जुबान च मैनू आख दियो, मैं भी वो भी पढ़ा करा। मज्जा नहीं मिलन डईयां ते दुध कटा गई ने, खुदा का नाम लो यार। फिर वो जब को चला गया ना कोई, तो फिर किसी ने फिर बड़े दुख से कहा वो जो बेचते थे दवाए दर्द दिल वो दुकान अपनी बढ़ा गए। तुर गया ना कोई हजरत, तो फिर किसी ने दुख से कहा उदू मज्जा ले जाते रहे उन्होंने कोल हजरत, तो उदू जनाब वो पेड़ा दम कर दे जाते रहे। फिर जब वो चले गए ना, फिर वो दुख से कहता है हजरत वो जो बेचते थे दवाए दर्द दिल वो दुकान अपनी बढ़ा गए। और वो जो था ना वो भी आवाजें देता रहा। बखरी बात है किसी को समझ ही नहीं आई है, वो भी अपनी जिंदगी में कहता रहा ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों मिलने के नहीं नायाब है हम।
سمجھ ہی نہیں آئی کسی کو حضرت جی، کسی کو سمجھ ہی نہیں آئی حضرت جی۔ وہ ہوکا دیتا رہا حضرت جی، ڈھونڈو گے اگر ملکو ملنے کے نہیں نایاب ہے۔ جب یہ لوگ ہوتے ہیں ہم قدر نہیں کرتے جی، مچھا انجنے جی، ٹردے انجنے جی، بندے وہ خدا دیا بندیا تینوں اپنے نہیں عیب دس دے کوئی بھی ہے نا، پاکاں چ پہ عیب لبی پھرنا ہے۔ میرے حضرت کی بارگاہ میں کچھ بندہ آیا آ کے کہتا ہے حضرت وہ جڑے کتاباں جو پڑھے سانوں نہیں لبدے۔ آپ نے فرمایا چلیا جڑے لبدے نہیں انہاں دی قدر کر لے، ان قریب ہے بھی نہیں لبنے ہیں۔ قحط الرجال کا دور آ رہا ہے، نہیں ملیں گے لوگ آپ کو۔ یہ جو مل غنیمت جانو پتر، مجھ میلی پائے گی، دودھ بدائی دے گی، جے مالک دی مرضی ہوئے گی۔ کوئی رب دا نام لے نہ کلومیاں، نہ کوئی رب دا نام سکھ، انہاں دی ڈیوٹی ہے رب دا نام سکھ۔ تو وہ اگلا دن آیا جی، پھر اللہ اللہ ہی جی ہے۔ صوفیوں کو اور کیا کام حضرت جی، صوفیوں کو اور کیا کام؟ نہ غرض کسی سے نہ واسطہ، مجھے کام اپنے ہی کام سے۔ تو پھر کام کیے تیرے ذکر سے، تیری فکر سے، تیرے نام سے، تیری یاد سے ہے۔ انہوں نے اور کی لگے حضرت رابعہ بصری آپ تشریف فرما تھی، درمیان میں پردہ تھا، گفتگو ہو رہی تھی حضرت۔ وہ کسی نے دوران گفتگو نہ شیطان کا نام لے لیا۔ آپ حیران ہو کے پوچھتی ہیں یہ شیطان کون ہے؟ سارے بڑے حیران کہ حضرت رابعہ جیسی شخصیت کو نہیں پتا شیطان کون ہے۔ انہوں نے کہا رابعہ آپ نے شیطان کا نام نہیں سنا؟ فرمایا ابھی تیرے منہ سے سنا، میں نے تو رحمان کا ہی سنا ہے۔ ان کو کیا نہ غرض کسی سے نہ واسطہ، مجھے کام اپنے ہی کام سے، تیرے ذکر سے، تیری فکر سے، تیرے نام سے، تیری یاد سے۔ ان کو کیا لگے؟ حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ تعالی علیہ، رات کا وقت تھا، وہ کفیت تھی حضرت، آپ نے اونچی اونچی پکارنا شروع کر دیا، ہائے پانی، ہائے پانی۔ بڑی ڈاڈی آگ حضرت، عشق دی آگ حضرت، عشق تے آتش دوہیں برابر ہووے، عشق دا تاں اتے کھیرا، آتش ساڑے کک تے کنیڑا، تے عشق ساڑے دل جیڑا۔ پھر خود سوال کرتے ہیں، آتش نو تے پانی بجھاوے، دسو عشق دا دارو کیڑا۔ پھر جواب بھی خود سوال کر کے خود دیتے ہیں، غلام فریدا اتھے ککھ نہیں بچدا جتھے عشق دا ہو جے ڈیرا۔ یہ میں اکثر کہا کرتا ہوں، بندہ مکتب عشق میں داخلہ لینے جائے نا تو ایک فارم پکڑاتے ہیں حضرت جی، جویں اتھے جائیے اتھے ہی پڑھا دیں۔ تو فارم میں جو شرائط لکھی ہوتی ہیں نا، اس میں پہلی شرط یہ لکھی ہوتی ہے کہ جتھے میں رہاں گا میں پھر کسی دوجے نو رہن نہیں دینا۔ یہ میاں دعویٰ ہے جی اس کا، یہ اس کا دعویٰ ہے۔ دینے جاؤ نا داخلہ تو وہ جو پکڑاتے ہیں بھائی یہ ساڑی شیٹ ہے، کھان نہیں ہوں دینا، سون نہیں ہوں دینا، اسن نہیں ہوں دینا، پھر رون نہیں ہوں دینا ہے، دسن بھی نہیں ہوں دینا ہے کہ میرے تک ہی لنگن ڈائی ہے حضرت۔ وہ جو لکھی ہے نا شرائط حضرت، وہ پہلی اس میں شرط یہ لکھی ہے، وہ کہتا ہے جتھے میں رہاں گا میں کسی اور نو رہن دینا۔ میں میاں عشق ہوں بھائی، میرا نام میاں عشق ہے، اسی جتھے رہنے ہیں اسی کسی نو نہیں رہن دیندے ہیں۔ وہ صدیق اکبر تھے نا، بدر بیٹا ادھر ہے باپ ادھر ہے حضرت۔ بعد میں اللہ نے بیٹے کو بھی قبول اسلام کی دولت سے نواز دیا۔ باپ بیٹا بیٹھے تھے، بات ہو گئی، وہ بیٹا کہتا ہے، عرض کرتا ہے بابا بدر میں آپ میرے تیر کی زد میں تھے، چھوڑا بھی میں نے تیر، لیکن یہ ہے کہ کفر پہ باپ کی محبت غالب آ گئی، ہاتھ کم گیا، نشانہ نہیں لگا، چوک گیا نشانہ۔ آپ نے فرمایا تو اپنے کفر میں کچا تھا، لیکن ابو بکر محمد کی غلامی میں پکا تھا، اگر تو میری تلوار کی زد میں آتا میں نے تیری گردن اتار دینی تھی۔ عشق ہے نا، عشق ہے نا حضرت۔ یہ کچھ یہ نہیں کہتا جی میں رہاں گا بس، میں کسی کو نہیں رہنے دوں گا حضرت جی، میں عشق ہوں، جتھے میں رہنا ہوا میں کلا ہی رہنا ہوا، میں نہیں چھوڑتا کسی کو۔ حضرت علی پاک ولادت ہوئی، وہ معروف ہو گیا کہ بچہ نبینا ہے، نبی پاک علیہ السلام تشریف لائے، پتہ لگا، آپ مبارک دینے گئے، چچی جان آگے سے، بچہ خوشی ہے لیکن ایک دکھ ہے، کیا نبینا ہے، فرمایا دو میری گود میں۔ جیسے آپ نے گود میں لیا حضرت علی پاک نے آنکھیں کھول دی۔ بعد میں کبھی نبی پاک نے پوچھا، علی آنکھیں نہیں کھول رہے تھے، علی آنکھیں نہیں کھول، عرض کی محبوب اس لیے نہیں کھول رہا تھا کیونکہ چاہتا تھا
जदों अखां खोलना सब तो पहले अपना महबूब देखा है। ये अली पाक की आंखें हैं जी, जिन्होंने सबसे पहले देखा है तो रब का महबूब देखा है। ये अली पाक की मुबारक आंखें हैं। लेकिन फिर सुनो हजरत आगे अली पाक क्या फरमाते हैं, फरमाते फिर जिस दिन से अपनी इन आंखों से अपने महबूब को देख लिया, फरमाते हैं फिर आंखों का भी इतना हया किया कि कभी फिर उन आंखों से अपनी शर्मगाह भी नहीं देखी है। इश्क है ना, ये कुछ नहीं छोड़ता। तो हजरत राबिया के लिए लिखा है कि रात का वक्त था और ऊंची ऊंची हाय प्यास, हाय प्यास। पुराने घर जी जिवें अज भी इत्थे पिंडां विच ने, असीं ते शहरां वाले ने कंधां चुक लईआं ने बड़ियां बड़ियां उच्ची है, ना सज्जे पता ना खब्बे पता। सिरे बाहर निकलू तो पता लगता सज्जे खब्बे की होया है। पुराने घर जी छोटी छोटी दीवारें, वो हजरत राबिया की आवाज सुन के एक उठा, दूसरा उठा, तीसरा उठा, चौथा, सारा मोहल्ला ही उठ गया। और उन्होंने समझा कि शायद हजरत राबिया को प्यास लगी हुई है, रात का वक्त है, औरत जात है, कुएं पे जाना मुनासिब नहीं समझ रही, इसलिए ऊंची ऊंची कह रही को सोन के पानी ले आ दे। सारे मोहल्ले ने मशकें उठाई और कुएं पे पानी लेने चले गए। जब पानी वापस लेके आ रहे थे ना, तो रास्ते में एक बुजुर्ग थे जो वासिलीन में से थे, जो राजदारों में से थे। उन्होंने रोका, पूछा तो किधर जा रहे हो? कहा हजरत राबिया ऊंची ऊंची कह रही हैं हाय प्यास, हाय प्यास, रात का वक्त है, औरत जात है, शायद कुएं पे जाना मुनासिब नहीं समझा, तो हम हजरत राबिया के लिए पानी लेके जा रहे हैं। आप रो पड़े, फरमाया चलियो ये वो प्यास नहीं जड़ी ताके पानी न बुझ जाए, ये उसको देखने की प्यास है, देख के ही बुझेगी। ये उसकी दीद की प्यास है, दीद से ही बुझेगी। इसीलिए तो आजम चिश्ती साहब ने कमाल लिखा था, कहते हैं अन डिठियां जिदी तांग दिलानू, लेकिन पुत्र किथे तांग हूं, किथे हूं तांग, हूं ते तांग पैसे आंदी है। सच्ची गल करनी चाहिए, शायद उसको मेरा सच पसंद आ और मैनू माफ। हूं ते तांग चिट्टी चमड़ी दी है, औरतां दी है, ओदी किथे तांग, जिन्हां ओदी तांग सी या किताबां च ने ते या मज़ारां विच ने, किथे तांग है। हूं किथे, हूं ते यह दसो जे 1 लाख है तो 2 किवें होएगा, 2 मज्जां ने ते 4 किवें होणगियां, 1 किला है तो 2 किले किवें होणगे। हूं ते यह तांग है। अनडिठियां जिदी तांग दिलानू अते बिन मिलियों जिदी यारी, बिन जुल्फों जिदा कैदी धो जग, बिन नैना मस्त खुमारी, बिन हिजरों जिदी याद सतावे, नाहनु अकरबु इलैहि मिन हब्लिल वरी। फिर भी याद आती है, फिर भी रात को उसकी याद सताती है, फिर भी रात को उसकी याद सोने नहीं देती है। मियां साहब ने कहा ना, रात पवे ते बेदर्दानू, हाँ जी, हम बेदर्द, हम रात का इंतजार सिर्फ 2 कामों के लिए करते हैं, या सोने के लिए तो या गुनाह करने के लिए। हमने रात से और कोई फायदा नहीं उठाया। अल्लाह रात तो मिलाने वाली है। तो क्या कहते हैं, रात पवे ते बेदर्दानू, ओ नींद प्यारी आवे, ओ दर्द मंदानू याद सजन दी, पई सुतियां आन जगावे। दर्द वाले लोग, दर्द वाले लोग हैं जी, हाँ जी, तांग अनडिठियां जिदी तांग दिलानू अते बिन मिलियों जिदी यारी। मेरे दर साहब ने ना एक पलंग पे ना कम से कम 80 साल बैठ के गुजार दिए। सूखा काम तो नहीं है। हजरत दे हथे ना पिछे बह बह के अड्डे अड्डे निशान पै गए सन। सुबह बहना फजर वेले और रात 10 बजे तक बैठे रहना। कोई आए ओदा पता पूछण ते ओदा पता दसीए। 80 साल इंतजार किया, कोई पता पूछण लेकिन सारे मज्जा ही मिलाना है। 80 साल इंतजार किया, कोई आए ओदा राह पूछण, उन्होंने दसी ओदा राह।
تو میں نے نا ایک دن بس حضرت کی کرم نوازی ہوتی ہے ان پاکوں کی کہ بندہ بول لیتا ہے، کہاں بولنے کی جرت جی. میں نے ایک دن مغرب کے بعد عرض کی، میں حضرت عمر ہی لنگ گئی اس پلنگ تے بیٹھے ہیں تے کی کیتا جے پلنگ تے بیٹھ کے. بے وقوف میں ہوئی حضرت دی اکھاں سر تے ہمیں جی میں لالٹین ہوندی ہے تتھرو ڈگن ٹک. آگے سے غالب کا شعر پڑھا. مجھے فرماتے ہیں تو پوچھنا ہے کہ کی کیتا ہے اس پلنگ تے بیٹھ کے. فرمان لگے 80 سال ہویا انہوں ڈگیا بیٹھ کے. اور پھر شعر پڑھا، نہ تھی یہ ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، نہ تھی یہ ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، اگر کچھ اور زندہ رہتے یہی انتظار ہوتا. لیکن ہون جی کتھے وصال یار تے کتھے انتظار ہے. ہون تے اے دسو 2 مجھانے دے 4 کیویں ہون گیا، جے ایک قلعہ ہے تے 2 قلعے کیویں ہون گے. مجھے بڑے لوگ آتے ہیں جی مرید ہونا ہے. میں بھائی میرے ہاتھ وال ویکھ، میں ماڑا بندہ ہاں، مینوں نہیں ہے کوئی جاندا، میں ماڑا بندہ، میں سانوں نویں راہ پائیں گا. تیرا منٹ بعد فون آنا اے ہو گیا جی تے اے ہو گیا، میں کہڑے آرے لگا رہاں گا. ساڈے کو نہیں بھائی یہ کام شام ہوندے کوئی بھی ہے، بہت اوکھا کام ہے. بلکہ ایک بزرگ ہیں، میں پڑھ رہا تھا کہ کسی نے نا وہ تب ٹیلی فون نہیں، خط شت لکھے جاتے تھے. وہ انہوں نے مثلاً بزرگ سیالکوٹ تھے، اس نے کو کراچی سے خط لکھا، حضرت میں مرید ہون لئی آنا ہے جی اجازت ہوئے. آپ نے بھی خط لکھا، فرمایا پہلے اپنے خواہشاں دی لسٹ لکھ کے بھیجنا جڑیاں تو میرے کو پوریاں کرانیاں نے، جے کرن جوگا ہواں گا تے کر لنگا تے کتے ہور ٹوراں گا تینوں. ہاں جی جان کے جی انڈٹھیاں جدی تانگ دلان اتے بن ملیوں جدی یاری، بن زلفوں جدا قیدی دو جگ، بن نینا مست خماری، بن ہجروں جدی یاد ستاوے، بن صورت خلق پجاری، آزم اس دی حمد کی لکھاں میری حمد و دے کس کاری. تانگ کی. یہ حضرت جنید بغدادی جی سلسلہ علیہ قادریہ شریف میں بہت بڑا نام ہے. وہ جب لکھا نا سید پاک سے کشتی ہارے، تو پھر ظاہر ہے جی ایک طریق ہے، اس سے صوفیاء کو گزارا جاتا ہے. وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اس میں سے گزارا جاتا ہے. وہ اس سے صوفی ہر ایک کو گزرنا پڑتا ہے. حضرت کو بھی گزارا گیا. وہ لکھا آپ نے 14 سال بغداد کے جنگلوں اور بیابانوں میں مجاہدہ کیا قرب الہی پانے کے لیے. تو 14 سال بعد جب حضرت بغداد شریف واپس آ رہے تھے حکم الہی سے، چل جنید لوگوں کو ہمارا راستہ دکھا، حضرت واپس آ رہے تھے. تو وہ لوگ جا رہے تھے، کوئی گھوڑے پہ تھا، کوئی اونٹ پہ تھا. وہ لوگوں نے دیکھ لیا، اور حضرت جنید کے جاننے سے پہلے نا یہ خبر بغداد شریف میں پھیل گئی کہ حضرت جنید آ رہے ہیں. حضرت وہ سارا جو بغداد پھول لے کے نا وہ باہر آ گئے حضرت کا استقبال کرنے. حضرت نے دیکھا ہو تیری خیر، وہی اتنے بندے اور اتنے پھول مجھ پہ پھینکے جائیں گے. آپ نے کہا جنید، وہ نفس جس کو 14 سال مجاہدہ کر کے کمزور کیا ہے تو پھر موٹا ہو جائے گا. حضرت اللہ اتنی بھی بات کوئی نہیں کہ تھوڑے سے پھولوں سے نفس موٹا ہو جائے. تقویٰ تھا ان لوگوں کا. حضرت کیسے لوگوں سے جان چھڑواؤں. ایام معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. حضرت مسافر تھے، رخصت تھی، ابھی وقت بھی تھا. آپ نے اس رخصت پہ عمل کیا اور اپنی جیب سے نا جو کی روٹی کا خشک ٹکڑا نکالا اور کھانا شروع کر دیا. اب آپ لوگ بھی بڑے بادشاہ بندے ہیں جی، آسمان پہ بھی ایسے چڑھاتے ہیں اور گراتے بھی ایسے ہی ہیں. حضرت عقیدت تو ایسی ہوتی ہے نا. حضرت لوگوں نے کہا ہے وہی حضرت جنید کیا کر کے ہیں، 14 سال روزے کوئی نہیں رکھا. وہ لوگوں نے پھول پھینکے نیچے اور پتھر اٹھائے اور حضرت جنید پہ سنگ باری شروع ہوئی ہے. حضرت جنید بھی زمین پہ بیٹھ گئے، سر پہ ہاتھ رکھ لیے کہ سر پہ کو کنکر نہ لگ جائے. پتھر برستے رہے. حضرت جنید چپ کر کے کھاتے رہے اور ساتھ اپنے نفس کو کہتے رہے ہون ٹھیک رہے ہیں، ہون ٹھیک رہے ہیں. کون جی جو اب اس پہ اس طرح پاؤں رکھے. حضرت فرمایا ہون ٹھیک رہے ہیں. وہ لکھا جی ایک چھوٹا بچہ تھا،
उसको पत्थर कोई नहीं मिला मारने के लिए। वो गुस्सा तो उसने भी निकालना था ना, उसने कैसे निकाला? वो आगे बढ़ा और उसने हजरत जुनैद पे थूका। आप लोगों के पत्थर तो बर्दाश्त कर गए, बच्चे का थूक नहीं बर्दाश्त हुआ। वो आंखों से आंसू बह निकले हजरत, बस फिर आंसुओं का बहना था। हिजाब उठे हजरत और आवाज आती है, जुनैद ना रो। अरे इनको क्या पता तेरे आंसू हमारी बारगाह में क्या कीमत रखते हैं। अगर मैं इनको तेरे मुकाम से आगाह कर दूं तो बगदाद वाले सारा कुछ छोड़ के आके तेरे दरवाजे पे बैठ जाएं। अब आगे भी हजरत जुनैद भी अर्ज करते हैं, रब्बे करीम अगर मैं भी कभी लोगों को बता दूं कि तू कितना करीम है तो तुझे भी लोग सजदा करना छोड़ दें। फिर आगे से आवाज आती है, जुनैद फिर इस तरह करते हैं, आज के बाद तू मुझ पे पर्दे डाला कर, मैं तुझ पे पर्दे डाला करूंगा। जिदी तांग दिलानू अते बिन मिलियों जिदी यारी। लेकिन भाई जी हुण केड़ा इस लैवल ते आए, केड़ा वट्टे खाए ओदे लिए। हुण ते भाई मेरा हाल है, मैं जिथे जावां लोग फुल ना सुट्टण, मैं कोई जांदा ही नहीं। पर जी मेरा इस्तकबाल नहीं कीता। मैं जाके चोरी चोरी पे फ्लैक्स देखना, भला मेरा नाम उत्ते लिखिया है कि थले लिखिया है, मेरे नाम दे नाल दुर्वेश खतीब लिखिया है कि नहीं लिखिया है, कौन हजरत जी। लेकिन कदी करके वेखी ओदे लई, कदी ओदे लई नीवा हो के वेख, फिर वेख तैनूं उच्चा किन्ना करदा है। तू सोना नूं जिहड़े हाल च लगना है ना, ओवे नीवा, क्योंकि तेरे मेरे ऐसी गल ही नहीं है ऐसी उच्चा हुई है। देखो ना हजरत जी, जिदियां आंदरां च पखाना होए, जिदे मसाने च पेशाब होए, जड़ा बोले ते मुंह च थुक डिगे, जिदे फिफड़ियां च बलगम होए, जिदियां रगां च खून होए, जिदे पित्ते च सुफरा होए, जिदी तिल्ली च सौदा होए ते बने हो मिट्टी दा होए, वो फिर आकड़ दा सोहना लगदा है। वो आकड़ दा सोहना लगदा है। तू शीशे अगे गोल अहमद का सूट पा के भुल जाना है कि मैं की हाँ, उन्हें तो तेन बनाया, उन्होंने पता तू की है। तू अलकरम का सूट पा के ना शीशे सामने खलो के काटन का माया शाया ला के तू इसे भुल जाना कि मैं की हाँ, उन्हें तो बनाया तेन, उन्होंने पता है। वो कुरान में भी यही कह रहा है, बंदे क्या कर रहा है, फल देख अपने आप को। फल इंसान मिम्मा खुलिक खुलिका मिम्मा इन दाफिक यखरुजु मिन बैनि सुल्बी व तराइब। वो आप और मैं हजरत जी, वो जो सुलेमान मिसबाही वो पा के ना तो जो वेस्टकोट पा के खलोंदा शीशे सामने, समझदा रहे मैं ही चुकिया सारा कुछ, चले अंदर च तेरे च पखाना है सब। तू जड़ा सोहना लगना है ना, उदों ही सोहना लगना है जो तू नीवा होना है। तू नीवा हो, फिर अगो दी मर्जी हो, तेन जिन्ना मर्जी उच्चा करे हजरत है। तू ओनू नीवा होके दिखा, उच्चा फिर वो करेगा। तू ओनू नीवा होके दिखा, फिर वो तुझे ऊंचा करेगा, तुझे गौसे आजम बनाएगा। तू नीवा हो, फिर वो तुझे फरीद बनाएगा। तू नीवा हो, वो फिर निजामुद्दीन बनाएगा। तू नीवा हो, फिर वो मुईनुद्दीन बनाएगा। तू पहले नीवा हो, फिर वो बायजीद बनाएगा, वो जुनैद बगदादी बनाएगा। लेकिन पहले नीवा हो, नीवा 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 नीवा। देखो ना मियां मोहम्मद बख्श नीवा है, और मैं कहता हूं, मैं नहीं कहता जी मैंने सारे शायरों को पढ़ लिया, मैंने बहरहाल जहां तक पढ़ा है, मैनू एडा नीवा नहीं जे को गया लब्बा हजरत जी। मियां साहब देखो हजरत जी क्या कहते हैं, एक बूली कुत्ते एक पिस्ते कुत्ते ते मैं हां अखनूट कतूरा। जो कुत्ती बच्चे देती है, कितने दिनों तक उसके बच्चों की आंखें नहीं खुलती, फिर नजर न आने की वजह से आंखें बंद है, कभी इधर गिरते हैं कभी उधर। उस कुत्ते को कहते हैं अखनूट कतूरा। वो कुतिया का बच्चा जिसकी अभी आंखें नहीं खुली हैं। हजरत अपने आप को क्या कह रहे हैं, एक बूली कुत्ते एक पिस्ते कुत्ते ते मैं हां अखनूट कतूरा। रब्बे करीम अखा बंद ने नहीं दिसन दिया, कदी इंज डिगना कदी इंज डिगना कदी इंज डिगना। एक बूली कुत्ते एक पिस्ते कुत्ते ते मैं हां अखनूट कतूरा। फिर तेरे दर आन खलोता पा अपने करम दा टूरा। ओ नीवा होया, फिर अल्लाह ने भी मोहम्मद बख्श करवा छड़ी एक बारी है। वो महफिल ही नहीं मुकम्मल होती जिसमें मियां साहब का कलाम ना पढ़ा जाए। मैंने खुद देखा हजरत,
کسی نعت خان نے نہیں نہ پڑھا، اللہ سامنے بیٹھے کسی بندے دے دل چ پا ہٹتا ہے، وہ بندہ ہی کہا اجی 2 شیر میاں صاحب دے. میں نے کئی بار دیکھا ہے حضرت، نعت خان نے نہیں نہ پڑھا کوئی.